अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद ज़ुहैब बुखारी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बात होगी मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करने वाली ताजिर बरादरी और सनती शोबे से वाबस्ता सनतकारों की। आखिर क्यों सनतकार IPPs के मामले के हवाले से खदशात का इजहार कर रहे हैं। आखिर क्यों टैक्सेस के बोझ तले दबे ताजिर बरादरी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार आए रोज़ कर रही है, कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की सूरत में, कभी प्रेस रिलीज़ की सूरत में, और आए रोज़ ताजिर बरादरी की जानिब से हड़तालों का ऐलान भी किया जा रहा है। आखिर क्यों हुकूमत ताजिर बरादरी के इन मुतालबात को, इन खदशात को दूर क्यों नहीं कर पा रही। ताजिर दोस्त स्कीम का ऐलान तो कर दिया गया, लेकिन ताजिर बरादरी की अदम दिलचस्पी हुकूमत के लिए एक चैलेंज बन चुकी है। आखिर ताजिर बरादरी हुकूमत के मुतालबात क्यों नहीं मान रही, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे इस प्रोग्राम में। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, हमारे साथ चेयरमैन आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान ख्वाजा मोहम्मद शफीक साहब जो है वो मौजूद हैं। हम ख्वाजा साहब से भी जो है वो इस हवाले से बात करेंगे। ख्वाजा साहब, अब बजट के बाद ताजिर बरादरी जो है वो काफ़ी मुश्किलात का शिकार जो है वो नज़र आती है। कभी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जाती हैं, कभी हड़तालों का ऐलान किया जाता है। अभी गला मंडी की हड़ताल जो है वो ख़त्म हुई है। अब सुनने में ये आ रहा है कि दोबारा से 14 अगस्त के बाद ताजिर बरादरी जो है वो हड़ताल पे नज़र आएगी। ये वजूहात क्या हैं? हुकूमत आपके खदशात क्यों दूर नहीं कर रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया, आपने मुझे प्रोग्राम में लिया। ये सूरत हाल जो है कुछ ज़्यादा फ्यूरियस हो गई है, वनरेबल हो गई है, वरना सिंस लास्ट 35 इयर्स जब से मैं ताजरों के फील्ड में हूँ, मैंने हालात को तब्दील होते नहीं देखा। हुक्मरानों को इशराफिया कह लें, बदमाशिया कह लें, उन्होंने हमेशा हमें ज़िबा करने की कोशिश की है, ब्लैकमेल करने की कोशिश की है। ऐसे क़वानीन मुरत्तब किए गए हैं कि जिन पे अमल दरामद करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। ये मैं एक बहुत बड़े ऐवान में, जहाँ बड़े बड़े लोगों के टांगे भी कांपती हैं, उनके सामने भी अपना मुद्दा पेश करने के लिए हमें दावत दी गई। चेयरमैन FBR और मेंबरान भी बड़े बाअदब वहाँ पे मौजूद थे। तो मैंने उन साहब से जो चेयर पे बैठे थे, मैंने एक क्वेश्चन किया। मैंने कहा जी, आई वोंट गो इनटू टेक्निकलिटीज़, मेरा सिर्फ एक क्वेश्चन है कि मैं एक रिक्शा ड्राइवर हूँ, आप मेरी कंपनी पे गन रख के मुझे कह रहे हैं कि F-16 की कॉकपिट पे बैठ जाएं और F-16 जहाज़ को उड़ाएं। कैन आई डू सो? आप सच्ची बात बताएं मुझे। मैं वो जहाज़ उड़ा सकता हूँ, उड़ाऊँगा, खुद मरूँगा, जहाज़ भी ख़त्म हो जाएगा, नीचे 10-20-50 बंदे भी मर जाएंगे। आप मुझसे वो काम लें जिसकी मेरे पास कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, जो मैं कर सकता हूँ। आप कहते हैं कि डॉक्यूमेंटेशन इन अकॉर्डेंस विद द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, और मैं आपको अर्ज़ करूँ कि अगर हमारे पास 60,000 70,000 रुपये का भी अकाउंटेंट है, जो कि आम ताजर आम दुकानों पे अफोर्ड नहीं कर सकते, मुमकिन ही नहीं है, वो कैसे मतलब भी ऐसे डॉक्यूमेंट तैयार कर सकेगा कि वो हर महीने सेल्स टैक्स की रिटर्न भी दे, हर साल इनकम टैक्स की रिटर्न भी दे, 5 साल का रिकॉर्ड भी रखे, इफ़ एंड बट की जगह पे ज़रा सी भी कोई एरर हो तो गर्दन भी उसकी मतलब भी फंदे में आ जाए। ये पॉसिबल नहीं है। मतलब भी मेहरबानी करें, इस सारे सिस्टम को आम फहम और आसान बनाएं। अच्छा, ये जो ताजिर दोस्त स्कीम मुतारिफ़ करवाई गई है, बुनियादी तौर पे तो ये दोस्त स्कीम जो है वो इसको कहा गया कि ताजिर जो है वो इस नाम से जो है वो शायद वॉलंटरीली जो है वो हो जाए। तो क्या ये ताजिर दोस्त स्कीम वाकई ही दोस्त स्कीम है, या फिर आप इसको कोई और स्कीम समझ रहे हैं? हम खुशी से क्यों न मरते जो अगर जो एतबार होता। अभी इनसे जो लुटेरे हैं, डाकू हैं, कातिल हैं,
हमारी प्रॉस्पेरिटी को नहीं देखना चाहते। इस्लामाबाद में बैठे हुए लाल बजक्कड़ ख़ास तौर पे उनकी तो ख्वाहिश और कोशिश है कि हमें कोई भी ऐसा फार्मूला दिया जाए जिससे हम ब्लैकमेल हो सकें, जिससे मैं छोटी सी है तो अब देर दूर की बात, मतलब भी हफीज़ शेख साहब जो पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर थे, वो एक लेके आए थे वैट के नाम से वैल्यू एडेड टैक्स। कुड यू बिलीव कि उस कानून में ये भी था कि अफसर साहब को मुझ पे शक गुजरेगा कि मैं आने वाले वक्त में कोई हेरा फेरी कर सकता हूँ, बददियानती का मुर्तकब हो सकता हूँ। हुआ नहीं हूँ, प्रूफ नहीं है, फिर भी मेरे खिलाफ FIR हो सकती है। उसमें यह भी था कि मैं अगर कहीं डिफ़ॉल्ट कर रहा हूँ तो मेरे खिलाफ अगर कार्रवाई नहीं होती, मैं भाग जाता हूँ, मेरा बाप, नाना, दादा, मेरा पोता, नवासा वो भी गिरफ्त में आ सकते हैं। मैं मुल्तान में कारोबार कर रहा हूँ, मेरा भाई कोई लाहौर में बैठा है, अगर मतलब भी मैं निकल जाता हूँ, इनके कब्ज़त में नहीं आता, तो उसको पकड़ा जा सकता है। यानी कि अंधों की तरह कानून बनाए जाते हैं भी किसी तरीके से हमने इन्हें अपने शिकंजे में लाना है, अपनी ब्लैकमेलिंग का शिकार करना है। कि ये जो रिटेलर्स हजरात हैं, परचून फरोश हैं, छोटा दुकानदार है, क्या ये फिक्स टैक्स माहाना सतह पर देने के काबिल है कि वो इतना अर्न करता है कि वो इसको जो है वो टैक्स अदा कर सकेगा? और क्या समझते हैं आप, इस दो स्कीम को एक्सेप्ट भी करते हैं क्या? देखिए, मैं अर्ज़ करूँ, ये गलत फहमी है कि ये फिक्स टैक्स है। ट्रेडर्स फ्रेंडली स्कीम जो है उसको मतलब भी इनकरेज किया गया जाता है। हमारे लोग अप्रिशिएट करते हैं कि हमें एक स्लैब दिया जाए, भी आपका इतना टैक्स है, उसकी हमारे पास रसीद हो या सर्टिफिकेट हो, हमने अपनी शॉप पे, अपने दफ्तर पे आवेज़ा कर दिया। कोई भेड़िया को कातल, को डाकू, को लुटेरा, जो टैक्स डिपार्टमेंट से हैं, वो हमें ब्लैकमेल ना कर सके, तो हमें कोई लिखने पढ़ने की ज़रूरत ना हो, हर महीने या हर साल हमें रिटर्न ना देनी पड़े। मतलब एक इनकम टैक्स की रिटर्न जो है उसके लिए 10-10 हज़ार रुपये मतलब भी हमें अपने कंसल्टेंट को देना पड़ता है। बट टू टॉक ऑफ एन कॉमन इंडिविजुअल, एक आम छोटा सा दुकानदार हर महीने सेल्स टैक्स की रिटर्न दे सकता है? नहीं दे सकता। और ये जो 50,000 60,000 के मैंने बताए हैं अकाउंटेंट, ये भी कैपेबल नहीं होते, ये भी वो नहीं कर सकते, तो कहाँ से लाएं हम लोग? जब उनका मकसद यही है कि जब ये इन तकाज़ों पर पूरे नहीं उतर सकेंगे 100%, तो फिर ये ब्लैकमेल होंगे, फिर भावताव होगा, फिर उनकी ब्लैकमेलिंग का शिकार होगा। और हमें कहा जाता है, मैं मतलब भी विदाउट एनी फियर ऑफ कंट्राडिक्शन कह रहा हूँ कि मेरा अगर टैक्स 2 लाख बनता है तो मुझे ऑफिसर आके कहेगा, खाई साहब आपका दिमाग ख़राब है, आप 2 लाख टैक्स दे रहे हैं, आप 50,000 टैक्स दें, 50,000 हमें दें, 1 लाख अपनी जेब में डालें, आपको कोई पूछने नहीं आएगा। ये हमें इनकरेज करते हैं। और इसकी एक मिसाल मैं कहूँ, शब्बर जैदी साहब जो चेयरमैन FBR रहे हैं, मेरे भी मेहरबान थे, उन्होंने अपने दौर में ये ऑफिशियल रिपोर्ट दी थी कि 15,000 मुलाजमीन सरप्लस हैं और इनकी वजह से करप्शन बढ़ रही है, रेवेन्यू जनरेट नहीं हो रहा, इनको निकाला जाए, लेकिन नहीं निकाला गया, नहीं किया गया। आखिर में ये बताइएगा कि 14 अगस्त के बाद अंजुमन ताजरान पाकिस्तान क्या करने जा रही है? देखिए जी, हमारे लिए ज़िंदा रहना महाल हो चुका है। आप हैरान होंगे, मैं बिजली के बिल की बात करता हूँ जो आज बड़ा ही मतलब भी टॉक ऑफ द टाउन है, टॉक ऑफ द डे है। उस पे 8 किस्म के टैक्स हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि ताजर मजलूम है कि सबसे ज़्यादा टैरिफ जो है कमर्शियल टैरिफ है। बिजली हम इस्तेमाल करते हैं रोशनी के लिए, हवा के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा AC होता है ठंडी हवा के लिए, यही घर में इसी मकसद के लिए इस्तेमाल होती है, लेकिन मेरा टैरिफ हाईएस्ट है। क्या मैं बिजली से कोई अपने कारोबार में कुछ चीज़ पैदा करता हूँ? इनकम टैक्स भी उस पर लगा, और बहुत से टैक्स हैं। बिजली में बेचता हूँ, बिजली से इनकम हासिल करता हूँ,
बिजली तो मैं जो घरों में इस्तेमाल होती है जिस मकसद के लिए, उसी मकसद के लिए आप फैक्ट्री कह सकते हैं कि स्विच ऑन होता है तो जनरेशन होते कारोबार बढ़ता है। आप मतलब भी दूसरी जगह पे उसको लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा मेरे पे जुल्म है। और आने वाले वक्त में 14 अगस्त की सेलिब्रेशन के बाद हम मुल्क की सतह पे शटर डाउन की कॉल दे रहे हैं। गला मंडी ऑलरेडी मतलब भी गला मंडियाँ हड़ताल पे हैं। कल भी मेरा सरगोदा, मुल्तान, लाहौर, कराची मुख्तलिफ़ जगह से रब्ता परसों हुआ है। वो भी दोबारा शटर डाउन पे जाना चाहते हैं। ठीक है, दोबारा से यानी कि शटर डाउन की हड़तालों का जो सिलसिला है वो अब आज शुरू होने लगा है। चेयरमैन अंजुमन ताजरान आल पाकिस्तान हमारे साथ ख्वाजा मोहम्मद शफीक साहब जो है वो मौजूद थे और उनकी जानिब से जो है वो अब दो टोक अल्फाज में ये ऐलान जो है वो कर दिया गया है कि अब 14 अगस्त के बाद मुल्क गिर हड़तालों का जो है वो अब सिलसिला जो कि शुरू होने जा रहा है। अगर हुकूमत ने इनके खदशात को इनके दूर ना किया तो उसके बाद हड़तालों पर जे जाएंगे और उससे हुकूमती सतह के जो लोग हैं वो इनके पास आएंगे मुज़ाकरात के लिए। ताहम अभी तक किसी भी किस्म की डेवलपमेंट जो है वो नहीं हो रही। तो ताजिर दोस्त स्कीम के हवाले से हम फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के ऑफिशल्स से भी हम बात करेंगे कि क्या ताजिर बरादरी के लिए आने वाले दिनों में या फ्यूचर में कोई ऐसी स्कीम जो है वो मुतारिफ़ करवाई जा सके जो फ्रेंडली भी हो, ताकि ये सनतकार जो ताजिर बरादरी है आपस में बैठ के एक टेबल पर ये मामलात जो हैं वो हल हो सके, ताकि ये मुल्की मईशत का जो जाम पहिया है वो जो है वो आगे बढ़ सके और मुल्क भी जो है वो तरक्की की राह पे गामजन हो सके। नाज़रीन, ताजिर दोस्त स्कीम के हवाले से हम फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के हुकाम से जो है वो हम बात करेंगे, लेकिन अभी वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आपने ताजिर बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात तो सुने। टैक्स के हवाले से ख़ास तौर पर अगर हम ताजिर दोस्त स्कीम के हवाले से बात करें तो उन्होंने जो है वो अपने खदशात का इज़हार भी किया और 14 अगस्त के बाद मुल्कगीर हड़ताल का भी जो है वो उनकी जानिब से ऐलान जो है वो किया गया। अब हम बात करेंगे फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से कि वो इस हवाले से जो है वो क्या कहती है, क्योंकि 42 शहरों में इसका जो है वो दायरा कार जो है वो बढ़ाया गया ताजिर दोस्त स्कीम के हवाले से। तो क्या ये स्कीम अब कामयाब हो रही है, नहीं हुई, और सेल्स टैक्स के हवाले से क्या इक़दाम जो है वो किए जा रहे हैं, तो इस तमाम तर सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर रीजनल टैक्स ऑफिस मुल्तान मुख्तार हुसैन तरीम साहब जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा मुख्तार साहब, ये बताइएगा कि अभी हम ताजिर बरादरी से भी जो है वो बात कर रहे थे, वो बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे थे ख़ास तौर पर ताजिर दोस्त स्कीम के हवाले से। सबसे पहले ये बताइएगा कि ये ताजिर दोस्त स्कीम है क्या बुनियादी तौर पर? देखिए, ये स्कीम FBR ने एक नई लॉन्च की है जिसमें छोटे रिटेलर से लेके होलसेलर और बड़े जो शॉपकीपर हैं जो पहले टैक्स नेट में नहीं थे, ख़ास तौर पर जो सेल्स टैक्स नेट में नहीं हैं लोग, इसके ऊपर गवर्नमेंट जो है ना काफ़ी अर्सा से काम कर रही है। लेकिन ताजर बिरादरी जो है वो मुझे नहीं मालूम कि वो इस स्कीम को सही तरह से समझ ही नहीं पाए। ये स्कीम इंतहाई आसान स्कीम लॉन्च की गई है। इसमें ये है कि हर ताजर जो है वो इसमें सेल्स टैक्स में, ज़ाहिर है वो जब सेल्स करता है तो वो सेल टैक्स तो देगा। वो सिर्फ इनकम टैक्स एसेसी लोग हैं, लाखों लोग इनकम टैक्स में एसेसी हैं, सेल टैक्स में है ही नहीं। अब एक छोटे से आप एक स्टोर वाले को देख लो कि वो होल सेल मार्केटिंग में काम कर रहा है वो, और उसकी टर्नओवर करोड़ों रुपए में टर्नओवर है। तो करोड़ों रुपए काम करने वाला बंदा तो सेल टैक्स नेट में आना चाहिए। और गवर्नमेंट ने उनके ऊपर कोई नया कोई इतना बड़ा कोई जुल्म नहीं किया। गवर्नमेंट ने एक टैक्स लॉन्च किया है और बड़ा मीडियम लेवल का टैक्स है, उसमें वो अपने आप को रजिस्टर्ड करवाएंगे वो, और जो लोग ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं वो इस टैक्स नेट में इस धारे में आएंगे कि अगर वो इनकम टैक्स में रजिस्टर्ड हैं तो वो अपने आप को सेल टैक्स में रजिस्टर्ड करवा लें वो, और उनका जो सेल टैक्स सेटअप के तहत जो उनका टैक्स ड्यू बनता है वही जमा कराएंगे। इससे ये है कि जो एक इंटरनेशनली जो एक फ़िज़ा है कि पाकिस्तान में टैक्सेशन का निज़ाम जो है वो बुरी तरह मुतासर है, वो फ़िज़ा ख़त्म हो जाएगी। इसमें तमाम ताजर बिरादरी जो है वो इस टैक्स नेट में आएगी, FBR का रेवेन्यू बढ़ेगा और ये मुल्की जो मफाद के लिए भी बेहतर है और ताजर बिरादरी के लिए भी बेहतर है। इससे ये है कि एक रिस्पेक्टेबल सिटीज़न के लिए ज़रूरी है। ये भी फरमाइएगा कि जिस तरह अभी हमने देखा कि इजलास भी जो है वो मुनक़िद किए गए, चेयरमैन FBR जो है वो ख़ुद इजलास को जो हेड भी करते रहे, पूरे पाकिस्तान से ताजिर बिरादरी जो है वो ऑनलाइन शरीक भी होती रही, लेकिन मुल्तान में ताजिर दोस्त स्कीम अभी तक कामयाब क्यों नहीं हो सकी, और आप इसकी क्या वजह समझते हैं कि क्या उनको सही तरह अवेयर नहीं किया गया इस हवाले से? देखिए, इसमें एक अंसर एक और भी है। यहाँ जो है ना मुख्तलिफ़ ताजर तंजीमें हैं। कोई तंजीम जो है हमारे ऑनरेबल चीफ़ कमिश्नर साहब के साथ वो उन्होंने मीटिंग्स भी की हैं। कुछ लोग आते हैं, मीटिंग कर जाते हैं और वो एग्री कर जाते हैं वो
کہ ٹھیک ہے ہم اس تاجر دوست اسکیم کا حصہ بنیں گے، انشاءاللہ ہم کوآپریٹ کریں گے اور اپنے تمام جو لوگ ہمارے ساتھ ہیں ان کو ہم ٹیکس نیٹ میں لے آئیں گے۔ لیکن کچھ تاجر تنظیمیں اور بھی ہیں جو اپنا ایک وجود رکھتی ہیں کہ جی ہم نے اس تاجر دوست جو ہے نا اس جو بنی ہے اسکیم، اس کا ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے۔ تو چند لوگوں کے بائیکاٹ کرنے سے یہ ایف بی آر کی یہ اسکیم فلاپ کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ یہ کام ہے، ملکی لیول کا کام ہے اور یہ کام ملکی فلاح کے لیے ہے۔ یہ کام ہونا ہے۔ جو لوگ ٹیکس نیٹ میں نہیں آئیں گے ان کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے گا، سروے کریں گے ہم، اور ان سے جو ڈیو ٹیکس ہوگا وہ ان سے ٹیکس لیا جائے گا۔ ان کے احتجاج کرنے سے یا ان کے جو ہے نا بائیکاٹ کرنے سے ایف بی آر کو فرق نہیں پڑنا، لیکن اتنا ضرور ہے کہ ان کا تعاون ایف بی آر کو درکار ہے۔ ہمارے چیف صاحب نے ان سے بار بار میٹنگز کی ہیں، اسی لیے میٹنگ کی ہیں تاکہ اس اسکیم کو کامیاب کیا جا سکے۔ تو میرا خیال ہے تاجر برادری کو پتہ بھی ہے کہ یہ اسکیم ان کے فائدے کے لیے ہے اور یہ ان کے اوپر کوئی نیا ٹیکس نہیں ہے۔ پرانا ٹیکس وہی ہے جو گورنمنٹ پہلے بھی لے رہی ہے، صرف ان کو ٹیکس دھارے میں لے کے آنا ہے۔ میرے خیال ہے وہ تعاون کریں گے، ادروائز اگر وہ تعاون نہیں کریں گے تو ایف بی آر کی جو اپنی مشینری ہے وہ ہمہ وقت کام کر رہی ہے اور وہ کام کرتی رہے گی۔ وہ آپ یہ نہیں سمجھتے کہ جس طرح مہنگائی کا ایک طوفان جو ہے وہ برپا ہے، تو دکاندار کے لیے، ایک پرچون فروش کے لیے ماہانہ فکس ٹیکس دینا جو ہے وہ مشکل ہو سکتا ہے؟ اس نے گھر کا کرایہ بھی دینا ہے، اس نے بجلی کے بل بھی دینے ہیں، تو کیا کوئی ایک آسان میکینزم نہیں بنایا جا سکتا کہ جس سے یہ لوگ ٹیکس بھی ادا کریں اور ملک کی معیشت کو کوئی ایڈوانٹیج بھی ہو؟ دیکھیں یہ ہے حصہ بقدر جسا۔ جو چھوٹا شاپ کیپر ہے ان کے اوپر بالکل نامینل سا ٹیکس ہے، وہ اس کی بساط کے مطابق ٹیکس ہے۔ جو بڑا ہے، ہول سیلر ہے، جس کی ٹرن اوور کروڑوں روپے میں ہے، جن کے بینکوں میں کروڑوں روپے پڑے ہوئے ہیں، تو وہ اسی لحاظ سے ٹیکس دے گا نا۔ تو اگر وہ یہ سمجھیں کہ جو ہے نا وہ اپنے آپ کو چھوٹے شاپ کیپر کے ساتھ ملائیں گے تو ایسا نہیں ہے۔ چھوٹے شاپ کیپر پہ تو موسٹلی لوگوں کو پہ ٹیکس ہی نہیں ہے، اور اگر وہ ٹیکس دے رہے ہیں تو بالکل مائنر سے ٹیکس دے رہے ہیں، اور ان کو ایف بی آر نے نہیں چھیڑنا جو چھوٹے لیول کے لوگ ہیں۔ ہاں جو ہول سیل کام کرتے ہیں، جن کے بینکوں میں اکاؤنٹس ہیں، جن کی ورتھ ہے، جو ظاہری شکل سے ایک اچھا شاپ کیپر لگتا ہے، یہ اسی کے اوپر ٹیکس ہے۔ چھوٹے دکاندار کو تو ایف بی آر نے کچھ بھی نہیں کہنا۔ چھوٹے دکاندار کو ایف بی آر نے کچھ نہیں کہنا۔ اچھا، پہلے سے جو لوگ جنرل ٹیکس بھی دے رہے ہیں، سیلز ٹیکس بھی دے رہے ہیں، تو وہ تاجر برادری یہ کہتے ہیں کہ اتنے ٹیکسز کی بھرمار ہے کہ ہمیں اپنی بھی بچت کے لیے جو ہے وہ کچھ نہیں ہوتی، تو سارا پیسہ ایف بی آر لے جاتا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تاجر برادری اور ایف بی آر کا ایک ٹیبل پہ بیٹھنا اب کتنا ضروری ہو چکا ہے کہ ملکی معیشت کا جو جام پہیہ اس کو چلایا جا سکے؟ دیکھیں یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم نے بہت ٹیکس دیا، ٹیکس تو عوام دیتی ہے۔ دیکھیں ایک صابن کی ٹکی ہے نا، اگر وہ 100 روپے کی پہلے تھی اور اب ٹیکس لگنے کے بعد اگر وہ 115 کی ہو گئی ہے تو ٹیکس تو عوام دے رہی ہے، فیکٹری والا ٹیکس تو نہیں دے رہا۔ تو لہٰذا یہ ٹیکس براہ راست عوام پہ ہے۔ تو گورنمنٹ نے یہ ایسا ٹیکس لگایا ہے کہ جس کے اوپر جو ہے نا عوام کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا گیا ہے۔ یہ ایک نارمل ٹیکس ہے، اور اس تاجر کو ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہیے کہ یہ ٹیکس جو ہے وہ ملکی فائدے کے لیے لگائے گئے ہیں، اور اس میں اتنا کچھ زیادہ ہیوج ٹیکس نہیں ہے۔ یہ اگر پہلے وہ ٹیکس آلریڈی دے رہا ہے تو اس میں تھوڑا سا اضافہ اس لیے ہے کہ وہ ٹیکس نیٹ، سیلز ٹیکس نیٹ میں نہیں آیا وہ، تو سیل ٹیکس نیٹ میں اگر وہ آئے گا تو اس کو دیکھیں ہمارے ہاں تو اور پالیسیاں بہت ساری ہیں۔ لیٹ سے کہ اگر ایک ریفنڈ کی پالیسی ہے، اگر وہ سمجھتا ہے کہ میں نے ٹیکس زیادہ دے دیا جو میرا بنتا تھا، تو ہمارے ہاں ریفنڈ کا ایک شعبہ ہے، ہم اس کو واپس ٹیکس لوٹا دیتے ہیں اگر وہ زیادہ جو ہے نا ٹیکس پے کرتا ہے تو ہر بندہ اپنی بساط اور لیمٹ کے مطابق ہے۔ جہاں تک رہا کہ گورنمنٹ جو ہے نا پبلک جو ہے وہ جو ہے نا مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے، تو اس میں اور بہت سارے فیکٹر ہیں۔ ہمارا کوئی ٹیکس کا فیکٹر نہیں ہے، اس میں بجلی کے ریٹس ہیں، اس میں اور طرح کی مہنگائیاں بہت ساری ہیں۔ ہمارا آخر میں مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح اب تاجر برادری نے اناؤنس کر دیا ہے کہ اب ملک کی ہڑتال پہ جا رہے ہیں، ہم نے کوئی ٹیکس ویکس جو ہے وہ نہیں دینا، حکومت جو ہے وہ ہماری جب تک خدشات دور نہیں کرے گی تو ہم جو ہے وہ اسی طرح ہڑتالوں پہ رہیں گے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اسی طرح بلیک میل کیا جا سکتا ہے اداروں کو، حکومت کو، یا پھر کچھ سیکنڈ آپشن بھی موجود ہے؟ دیکھیں گورنمنٹ جو ہے نا ایف پی آر خاص طور پر آخری حد تک کوشش کرتی ہے کہ تاجر برادری سے ایک اچھا، ان سے ہمارا فرینڈلی ہمارا ماحول ہو، دوستانہ ہو، ہم ان سے اپنے معاملات طے کریں فرینڈلی ماحول میں۔ لیکن اگر کچھ تاجر تنظیمیں یا کچھ لوگ، کچھ انڈیویجول فرد واحد بھی ہوتا ہے کوئی جو اس سارے نظام کو خراب کر رہا ہوتا ہے، تو کچھ لوگ اگر یہ سمجھیں کہ ہمارے چند لوگوں کے جو ہے نا وہ کرنے سے، احتجاج کرنے سے یہ سارا نظام فلاپ ہو جائے گا، تو یہ فلاپ نہیں ہوتا۔ گورنمنٹ نے ایک چیز جو پارلیمنٹ سے منظور کروا لی، گورنمنٹ نے ایک مرتبہ جو ایک چیز لاگو کر دی وہ لاگو ہوتی ہے، اور وہ جنرل پبلک کے ان کے جو ہے نا
ان کے موجودہ حالات کو دیکھ کر پالیسی بنائی جاتی ہے. ٹھیک ہے, موجودہ حالات کو دیکھ کے جو ہے وہ پالیسی بنائی جاتی ہے. فیڈرل بورڈ آف ریونیو سے ڈپٹی ڈائریکٹر ریجنل ٹیکس آفس مختار حسین تھیم صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود تھے. دو ٹوک اعلان جو ہے وہ ان کی جانب سے بھی کیا گیا کہ کسی بھی صورت جو ہم ہیں وہ گھٹنے نہیں ٹیکیں گے. تاجر برادری کو ٹیکس دھارے میں جو ہے وہ ہر صورت میں لایا جائے گا. ٹیکس نیٹ میں جو ہے وہ ان کو آنا ہوگا, اور فکس چارجز جو اب ٹیکس جو ہے وہ لگایا گیا ہے تاجر دو اسکیم, اس میں بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ رجسٹر کروایا جائے گا. اگر کوئی بھی تاجر یہ سمجھتا ہے کہ ہم ان سے بلیک میل ہو جائیں گے تو شاید اس طرح جو ہے وہ نہیں ہو پائے گا. تاجر برادری ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتی ہے, ان کو آنا چاہیے, بیٹھنا چاہیے, اور ملکی معیشت کے لیے اپنا اہم کردار بھی جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے. وقت تو ایک چھوٹی سی بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم تاجر برادری کے مسائل کے حوالے سے بات کر رہے تھے, تو اسی طرح اگر ہم بات کریں صنعت کاروں کے حوالے سے, تو صنعتی طبقہ بھی جو ہے وہ اس وقت کافی مشکلات کا جو ہے وہ سامنا کر رہا ہے. خاص طور پر اگر ہم بات کریں آئی پی پیز کے حوالے سے, تو آئی پی پیز جو ہے وہ اس وقت کافی ڈسکس بھی جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے چیمبرز آف کامرس کی جانب سے جو ہے وہ پریس کانفرنس بھی جو ہے وہ کی گئی, اپنے خدشات کا اظہار بھی جو ہے وہ اس حوالے سے کیا گیا. خاص طور پر ایک مطالبہ جو ہے وہ ان کی جانب سے رکھا گیا کہ یہ جو آئی پی پیز ہیں ان کا دوبارہ سے جو ہے وہ آڈٹ کروایا جائے. یہ معاملہ اس وقت کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں؟ ہم صنعت کاروں سے اس حوالے سے بات بھی کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ سینئر وائس پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس ملتان شیخ ندیم احمد شیخ صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ندیم صاحب, کہاں دیکھ رہے ہیں اس وقت آئی پی پیز کا معاملہ جو ہے وہ کافی جو ہے وہ بڑا ہوا ہے. یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو بڑے مطالبات بھی جو ہے وہ کیے گئے. پرائم منسٹر صاحب روزانہ کی بنیاد پر اس کو خود بھی دیکھ رہے ہیں. کہاں دیکھ رہے ہیں اس وقت یہ معاملہ کیوں اتنا ہائپ کریٹ کر گیا؟ بالکل صحیح آپ نے فرمایا کہ اس وقت مہنگی بجلی سب کا مسئلہ ہے, اور خاص طور پر کیونکہ انڈسٹری کا یہ انپٹ ہوتا ہے, اس وجہ سے اگر ہمیں مہنگی بجلی ملے گی تو ہماری پروڈکٹس مہنگی تیار ہوں گی, اور انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر ہم کمپیٹ نہیں کر سکیں گے. کیونکہ خطے کے اندر جو دوسرے ممالک ہیں ان کے اندر بجلی کی کاسٹ تقریباً 6 سے 8 سینٹ پر یونٹ پڑتی ہے, جبکہ ہمارے پاکستان کے اندر اس وقت جو کاسٹ پڑ رہی ہے وہ تقریباً 18 سینٹ پر یونٹ سے زائد پڑ رہی ہے. تو یہ جو ان کمپٹیٹیونیس جو ہے یہ پاکستان کی اکانومی کو بہت زیادہ متاثر کر رہی ہے. اس کے علاوہ عام آدمی جو ہے اس کے لیے بھی اتنی زیادہ مہنگی بجلی کے ساتھ اپنے بجلی کے بل پورے کرنا ہی ایک بہت بڑا چیلنج بن گیا ہے, اور اس کی جو ڈسپوزیبل انکم ہے وہ بھی بہت کم ہو گئی ہے. تو اس چیز کو لے کر ایف پی سی سی آئی کے پلیٹ فارم سے بھی اور ایون ملتان چیمبر کے پلیٹ فارم سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ خاص طور پر جو آئی پی پیز ہیں جن کے مہنگی بجلی سیل کرنے کی وجہ سے بجلی کی کاسٹ میں اتنا اضافہ ہوا ہے, ان کو اس چیز پر لایا جائے کہ وہ اپنی پرائسز کو کم کریں اور اپنا جو فورنزک آڈٹ ہے اس کے لیے تیار ہوں, تاکہ ہمارے پاکستان کے لیے بجلی کی پر یونٹ کاسٹ میں کمی لائی جا سکے. جس طرح اپر لیول پر بھی جو آپ لوگوں نے پریس کانفرنس بھی جو ہے وہ کی ہے, اس میں کچھ ایجنڈاز بھی جو ہیں وہ رکھے گئے تھے کہ ان کو آڈٹ جو ہے وہ کروایا جائے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ کیوں حکومت جو ہے وہ اس پر اپنا انٹرسٹ کیوں شو نہیں کر رہی کہ ان کا آڈٹ جو ہے وہ اب تک اس پر کیوں امپلیمنٹیشن اب تک کیوں نہیں آ سکی؟ ہاں, اس کے اوپر جو آپ کی بات ایک حد تک تو درست ہے, لیکن حکومت نے اس کے اوپر ایکشن تو لیا ہے کہ ایک شہباز شریف صاحب نے ایک ٹاسک فورس قائم کی ہے جس کا مقصد اس کو ریویو کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایف پی سی سی آئی ان معاہدوں کے اگینسٹ سپریم کورٹ میں بھی انہوں نے ریٹ کی ہے, اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ حکومت کی جو ٹاسک فورس ہے اس کی جیسے ہی کوئی رپورٹ سامنے آتی ہے تو اس کے حوالے سے بھی اس پہ امپلیمنٹ بھی ہوگا, اور ادھر سے سپریم کورٹ سے بھی ہمیں پوری امید بھی ہے اور ہماری گزارش بھی ہے کہ وہ اس مسئلے کو پاکستان کے عوام کی نظر سے, پاکستان کی انڈسٹری کی نظر سے دیکھتے ہوئے جہاں گنجائش ہو, جہاں پر پاسبل ہو, ان کا آڈٹ بھی کرے اور ان معاہدوں کو ایک نظر ریویو بھی کرے کہ کہاں پر انہوں نے اپنی کاسٹ کے اندر اس کو ایگزیجریٹ کیا ہے, اسے بڑھا کر بیان کیا ہے, اور کہاں کیپیسٹی چارجز کے اندر پاکستان کے عوام کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اس کی فائنڈ کرنا ہماری حکومت کے لیے بھی
ہماری گزارش بھی ہے اور ہماری درخواست بھی ہے، اسی طرح سے عدلیہ سے بھی ہماری یہی گزارش ہے۔ ہمارے ساتھ ندیم احمد شیخ صاحب موجود تھے، معروف صنعت کار بھی ہیں، تو ہم مزید بھی صنعت کاروں سے جو ہے وہ اس حوالے سے بات کریں گے، کیونکہ آئی پی پیز کو لے کر جو ہے وہ اس وقت کافی تشویش کا بھی جو ہے وہ اظہار کیا جا رہا ہے، کیونکہ بجلی کی آئے روز جو بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں اس سے نہ صرف صنعت کار پریشان ہیں بلکہ عوام بھی جو ہے وہ کافی پریشانی کا جو ہے وہ سامنا جو ہے وہ کر رہی ہے۔ تو ہم مزید بھی کچھ صنعت کاروں سے اس حوالے سے بات کریں گے کہ انڈسٹریز کی اس وقت کرنٹ کیا سچویشن ہے، انڈسٹریز اگر بند ہوں گی تو بے روزگاری کا ایک طوفان جو ہے وہ برپا ہوگا، جس کو روکنا جو ہے وہ ناممکن سا ہو جائے گا۔ تو کچھ مزید بھی صنعت کار ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ہم ان سے بھی جو ہے وہ اس والے سے مزید بات کریں گے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ معروف صنعت کار اور وائس پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس شیخ عاصم سعید صاحب بھی جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے بھی جو ہے اس والے سے بات کریں گے۔ شیخ صاحب، جس طرح ہم پہلے احمد ندیم شیخ صاحب سے بات کر رہے تھے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئی پی پیز کے معاملے کو لے کر ایکسپورٹرز کتنا پریشانی کا جو ہے وہ شکار ہے، کیونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ اس وقت حکومتی سطح پر بھی جو ہے وہ اس کو دیکھا جا رہا ہے، اجلاس بھی جو ہے وہ طلب کیے گئے ہیں، تو اس وقت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کو ریویو کرنا، اس کو آڈٹ کرانا کتنا ضروری ہو چکا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا روحی چینل کا دل سے مشکور ہوں کہ اتنا امپورٹنٹ ٹاپک جو ہے وہ آپ نے اس کو ایڈریس کر رہے ہیں اور اس کو جو ہے وہ ڈیسیجن میکرز کی نظر کے اندر اور زیادہ جو ہے وہ روشنی اس کے اوپر ڈال رہے ہیں، ہائی لائٹ کر رہے ہیں اس کو۔ دیکھیں، اس معاملے کی نا پہلے بیس کو سمجھنا ضروری ہے۔ یہ جو آئی پی پیز کا معاملہ ہے، یہ معاملہ کسی بھی ملک کی اور خاص طور پہ پاکستان کی انڈسٹری اور کنزیومرز دونوں کے لیے بہت ضروری جو ہے وہ ایشو ہے۔ سب سے پہلی چیز امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ فرق نہیں ہے نفع اور نقصان کا۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کی انڈسٹری چل رہی ہے اور وہ آئی پی پیز کا ایشو آئے گا تو وہ نقصان کے اندر چلی جائے گی، نہیں۔ اٹ از اے ڈفرنس بٹوین رننگ اے انڈسٹری اینڈ ناٹ رننگ اے انڈسٹری۔ یہ اتنا ہیوج اور میسو فرق ہے کہ اس کے ساتھ آپ کے ملک کی انڈسٹری قطعاً طور کے اوپر نہیں چل سکتی ہے۔ اور جب آپ کے ملک کی انڈسٹری، کسی بھی ملک کی جب انڈسٹری نہیں چلتی ہے تو سب سے بڑا جو پرابلم آتا ہے وہ آتا ہے ایکسپورٹ کا۔ آپ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر اول تو آپ پروڈیوس کر ہی نہیں سکتے ہیں، آپ اپنا پروڈکٹ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر بھیج ہی نہیں سکتے ہیں، اور اگر بھیج بھی دیں تو آپ اتنے نان کمپیٹیٹیو ہو جاتے ہیں کہ آپ کا جو کمپیٹیٹر ہے وہ آرڈرز لے جائے گا اور آپ ایونچولی جو ہے وہ آؤٹ آف مارکیٹ ہو جائیں گے۔ سو ایکسپورٹرز کے لیے تو اٹ از ناٹ اے ڈفرنس بٹوین پروفٹ اینڈ لاس، اٹ از اے ڈفرنس بٹوین بینگ ان ٹو دا مارکیٹ اینڈ ناٹ بینگ ان ٹو دا مارکیٹ۔ ایکسپورٹرز کی آپ نے بات کی، جب انڈسٹری بند ہوتی ہے تو سب سے بڑا مسئلہ، حالانکہ اس کا کوئی ڈائریکٹ تعلق نہیں، لیکن سب سے بڑا مسئلہ لا اینڈ آرڈر کا ہوتا ہے۔ اس ٹائم 1300 کاٹن انجینئرنگ فیکٹریز جو ہیں وہ ریڈیوس ہو کر 300-350 کاٹن فیکٹریز پہ آ گیا۔ اور امیجن کریں کہ اگر ایک کاٹن فیکٹری 200 بندے کو لیبر دے رہی تھی، امپلائمنٹ جنریٹ کر رہی تھی، تو وہ پہلے 1300 فیکٹریز دے رہی تھی اور اب وہ صرف 300 فیکٹری دے رہی ہیں، تو باقی بندے کہاں پر ہیں؟ وہ باقی بندے یہیں پر ہیں، باہر سڑکوں پہ ہیں، اور لا اینڈ آرڈر کی کنڈیشنز کو کریٹ کرنے میں وہ اپنا کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ سو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ایشو ہے، یہ ایک بہت ہی ایسا ایشو ہے جس کو اگر ہم نے بحیثیت ملک، بحیثیت قوم ایڈریس نہ کیا تو میرا نہیں خیال کہ ہم پیچھے چلے جائیں گے۔ میرا خیال ہے کہ گاڈ فوربڈ ہمارے سلامتی کو خطرہ ہے، ملک کی سلامتی کو خطرہ ہے، تو ہمیں اسے فی الفور دیکھنا چاہیے، ہمیں اسے فی الفور حل کرنا چاہیے۔ دوسرا پوائنٹ جو میں آپ کی توسط سے آپ کے سننے والوں کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ انڈسٹری بھی اور کنزیومرز بھی جو سلوشن ہم لوگ فور دا ٹائم بینگ اس کا دیکھتے ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہم سولر کی طرف سوئچ ہو رہے ہیں، بہت ساری انڈسٹری بھی سولر کی طرف سوئچ ہو رہی ہے، بہت سارے کنزیومرز بھی سولر کی طرف سوئچ ہو رہے ہیں کیونکہ ہیوج الیکٹرسٹی بلز ہیں۔ اب یہ جو ایشو ہے، یہ ایشو کی اگر آپ روٹ کاز دیکھیں تو یہ ایشو جنریٹ اس وجہ سے ہوا ہے کہ آپ کی جو کیپیسٹی ہے، جو آپ کی پروڈکشن ہے وہ موجود ہے، اور جو کیپیسٹی چارجز آپ پے کر رہے ہیں اس کے اوپر وہ موجود ہیں، وہ آپ پے کر رہے ہیں، اور جو آپ کے کنزیومرز ہیں وہ کم سے کم ہوتے چلے جا رہے ہیں کیونکہ وہ سولر کی طرف سوئچ ہو رہے ہیں۔ سو ایکچولی اگر پہلے 1000 روپے آپ کیپیسٹی چارجز پے کر رہے تھے اور وہ 500 بندوں پر تقسیم ہو رہے تھے، تو اب وہ 1000 روپے کیپیسٹی چارجز بھی بڑھ کر 1200 روپے ہو گئے، اور ادھر سے کنزیومر بھی کم ہو کر 500 سے 300 رہ گئے ہیں۔ سو اب ان 300 بندوں کو زیادہ پے کرنا پڑ رہا ہے۔ اب ہوگا کیا آنے والے وقت میں؟ اور یہ سب سے بڑا تھریٹ ہے انڈسٹری کو کہ آنے والے وقت کے اندر حکومت ہم نے دیکھا بھی ہے، نیٹ میٹرنگ کو ختم کرنے کی بات ہوئی ہے، آنے والے وقت کے اندر انڈسٹری کو سب
सबसे बड़ा थ्रेट ये है कि वो पार्ट, वो सेगमेंट ऑफ द इंडस्ट्री जो कि सोलर पर स्विच हो चुका है और किसी तरह अपना कारोबारी ज़िंदगी रन कर रहा है, वो भी इस ज़ुमरे के अंदर आ जाएगा। और हुकूमत उसके लिए भी ऐसी क्योंकि कैपेसिटी चार्जेस पे करने हैं, जब हर महीने हर साल कैपेसिटी चार्जेस पे करने हैं और कंज्यूमर कम हो रहे हैं, तो किसी ना किसी तरीके के साथ वो कंज्यूमर जो अब इस सर्कल से बाहर निकल गए हैं, हुकूमत फोर्सफुली उनको इस सर्कल के अंदर वापस लेके आएगी और उनको भी या टैक्सेशन होगी या उनके सोलर के ऊपर इस तरह की कोई पॉलिसी बनाई जाएगी कि वो जो अब बिल कम पे कर रहे हैं या नहीं पे कर रहे हैं, उनको दोबारा पे करना पड़ेगा। सो एक्चुअली जो लोग बिजली पर हैं वो आज इफ़ेक्ट हो रहे हैं, जो लोग सोलर पर स्विच भी हो गए, जिन्होंने अरबों रुपए की फ्यूचर में अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट कर ली है, सोलर लगा लिए हैं, वो भी थ्रेट का शिकार है। वो भी आने वाले वक्त के अंदर इस पूरे जो डायलेमा है उसका शिकार होंगे और बदकिस्मती के साथ उनके साथ भी यही हाल होगा जो इस वक्त मैपको का या किसी भी डिस्को का कस्टमर है उसके साथ हो रहा है। ठीक है, हो चुके हमारे साथ वाइस प्रेसिडेंट शेख कासिम सईद साहब जो है वो मौजूद थे और उनकी जानिब से भी जो है वो यही कहना है कि इस वक्त बड़ा ज़रूरी हो चुका है कि IPPs के साथ जो किए गए मुआहदे हैं उनको रिवाइज़ किया जाए, उसका जो ऑडिट है वो बहुत ज़रूरी हो चुका है। लेकिन आने वाले वक्तों में, आने वाले यानी कि फ्यूचर में इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो एक बड़ी डेंजरस सिनेरियो में जो है वो जाएंगी, जिसकी वजह से एक बेरोज़गारी का एक तूफ़ान भी जो है वो बर्पा होगा। तो उनकी जानिब से भी जो है वो हुकूमत को यही अपील जो है वो की जा रही है कि इसको सीरियस लिया जाए और इस मैटर को जल्द से जल्द जो है वो हल किया जाए। हम अब अभी ब्रेक पे जाएंगे। अब ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हमारे साथ प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियां राशिद इकबाल साहब भी मौजूद होंगे। हम उनसे भी जो है वो बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में जो रिट दायर की गई है क्या वो भी उसका साथ देने जा रहे हैं। लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के वेलकम बैक नाज़रीन। हम IPPs के हवाले से जो है वो बात कर रहे थे। इससे कबल हमारे साथ मारूफ सनतकार जो हैं वो मौजूद थे और IPPs के हवाले से जो है वो बातचीत चल रही थी कि एक्सपोर्टर्स कितना जो है वो इससे मुतासिर हो रहा है और आने वाले वक्तों में कितने डेंजरस जोन में जो है वो एक्सपोर्टर जो है वो जा सकते हैं। इस पर हम मज़ीद भी रोशनी डालेंगे। हमारे साथ प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ मियां राशिद इकबाल साहब जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। मियां साहब बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। अब बताइएगा सबसे पहले कि ये IPPs के मुआहदे हैं क्या? बेसिकली जो लोग हमारे इस वक्त देख रहे हैं नहीं पता उनको, ये IPPs के मुआहदे बेसिकली हैं क्या? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरअसल जब 1994 में हमारी नई पावर पॉलिसी आई तो उसमें ये अलाउ किया गया था कि इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स को इनवाइट किया गया था, बल्कि पूरी दुनिया से, कि आएँ और पाकिस्तान में आकर बिजली घर लगाएं, क्योंकि उस वक़्त इंस्टॉल्ड कैपेसिटी सिर्फ 10,000 मेगावाट थी और हमारी ज़रूरत उस वक़्त चल रही थी 16-17 हज़ार मेगावाट। और गर्मियों में जब दरियाओं में पानी कम हो जाता, उस वक़्त हाइड्रो की बिजली बहुत कम हो जाती थी, तो लोड शेडिंग के वक्फे बहुत लंबे हो जाते थे और लोग भी तंग थे और हुकूमत ने भी इसका कोई सदेबाब करना था। तो उस वक़्त फिर ये 1994 में जब नई पावर पॉलिसी आई तो उसमें ये IPPs के मुआहदों की गुंजाइश बीच में डाली गई और मुआहदा ऐसे था कि हुकूमत फ्यूल एक मखसूस रेट के ऊपर बिजली घर को उसके गेट पर मुहैया करेगी और फ्यूल आपको पता ही है कि हम सारा इंपोर्ट करते हैं, तो वो डॉलर की फ्लक्चुएशन जो है वो हुकूमत ने ख़ुद एब्जॉर्ब करनी थी। और दूसरी बात उसमें थी कैपेसिटी चार्जेस। कैपेसिटी चार्जेस के हवाले से ये था कि हुकूमत ने उनको इंश्योर किया था IPPs को कि आपसे हम अगर बिजली नहीं भी लेंगे तो हम आपको इतनी पेमेंट ज़रूर करेंगे कि आपका 17% रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आ जाए। तो उस चक्कर में फिर ये सारी कानून साजी हुई और फिर बहुत सारे लोग आ गए, सर्कुलर डेट बढ़ना शुरू हो गया और हुकूमत के पास पैसे नहीं थे उनको पेमेंटें करने के लिए। तो अक्सर जो गोरे थे वो फिर अपने बिजली घर इधर पाकिस्तानी भाइयों को बेचकर वापस चले गए। और फिर नवाज शरीफ साहब के आखिरी दौर में चाइना के साथ मुआहदे हुए और चाइना की कुछ कंपनियों ने आके कोल बेस IPPs पाकिस्तान में लगाए। तो ये तो मुख्तसर तारीख़ है IPPs की कि ये 94 में लगने शुरू हुए और फिर नवाज शरीफ साहब के दोनों दौरों में 13 वाले भी दौर में और 17 वाले भी दौर में आकर लगे हैं पाकिस्तान में। और बाद में जो आए हैं वो ज़्यादातर चाइनीज़ हैं, शुरू में जो आए थे वो यूरोपियन थे।
क्या समझते हैं आप बतौर इंडस्ट्रियलिस्ट कि इतने महंगे मुआहदों की ज़रूरत जो है वो क्यों पेश आई? क्या फ्यूचर के बारे में जो है वो नहीं सोचा गया कि आने वाले जो दौर है उसमें हमारी मईशत को कितना नुकसान जो है वो हो सकता है? क्योंकि जब भी हम IMF के प्रोग्राम में जाते हैं तो IPPs का मामला जो है वो लाजमी ज़ेर बहस आता है, तो इसका फ्यूचर जो है वो क्या देख रहे हैं और करंट सिनेरियो ये कहाँ पर स्टैंड कर रहा है? जी, दरअसल हुआ ऐसे कि जब ये मुआहदे किए गए उस वक़्त डॉलर 98-99 रुपये का था और आज आपके सामने ही है 280-85 का चल रहा और 350 से ये वापस आया है। तो तकरीबन 2.5-3 गुना तो कॉस्ट सिर्फ डॉलर की फ्लक्चुएशन की वजह से ही बढ़ गई। और लोग अक्सर पूछते हैं कि आपको अभी क्यों याद आ रहा, ये मुआहदे तो पिछले 20 साल 25 साल पुराने हुए। तो उस वक्त तक मॉडल जो है बिज़नेस का वो सस्टेनेबल था, प्रॉफिट ज़रूर कम हो रहे थे मगर ऐसा नहीं है कि प्रॉफिट नहीं हो रहे थे। अब सूरत हाल ये है कि अगर अब कोई बंदा इंडस्ट्री चलाता है तो वो नुकसान में जा रहा, तो इसी वजह से आपके सामने है कि तकरीबन 25-30% हमारी इंडस्ट्री बंद हो गई, ख़ास तौर पे वो इंडस्ट्री जिसमें पावर हैवी कंजम्पशन थी पावर की। तो आइंदा आने वाले दिनों में भी मज़ीद बंद होएगी और डॉलर का रेट तो नीचे आना नहीं है और जैसे जैसे वक्त आगे जाएगा हमारी करेंसी ने मज़ीद डिवैल्यू होना है, हमारे मुल्क में मज़ीद इन्फ्लेशन होनी है। अब हुकूमत खुद कह रही है, देखें पिछले साल 35% इन्फ्लेशन थी हमारे मुल्क में और इस साल हुकूमत कह रही है कि 11-12% है। तो मगर हिसाबन देखा जाए तो ये 20-22% अभी भी है और ख़ास तौर पे जो ये विद होल्डिंग टैक्स इस बजट में लगे हैं, अगर उनको भी अकाउंट फार कर लिया जाए तो मैं समझता हूँ कि 25-26% इन्फ्लेशन है। तो हर साल इन्फ्लेशन भी इतनी ज़्यादा है और उसकी वजह से डॉलर की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो अब वारे में नहीं रहा, अब जितनी इंडस्ट्री क्या, अब तो डोमेस्टिक को भी वारे में नहीं रहा। लोगों की जिसकी 30-40 हज़ार रुपया तनख्वाह है उसका 30-40 हज़ार रुपया ही बिल आ रहा, तो वो बेचारा तो बिल पे करने के बाद अपने बच्चों की खुराक भी पूरी नहीं कर सकता। चाहे जाए कि उनकी तालीम और अगर कोई बीमारी वगैरह घर में आ जाए तो उसको वो कैसे टैकल करेगा। तो नामुमकिन होता जा रहा, कमर्शियल भी, डोमेस्टिक भी और इंडस्ट्री के लिए भी इस रेट पे बिजली लेकर इस्तेमाल करना वारे में अब नहीं रहा। अच्छा, FPSCI की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में एक रिट भी जो है वो दायर की गई है, तो क्या मुल्तान चैम्बर भी जो है वो इस हवाले से उनको सेकंड करेगा, उस रिट को जो है वो मतलब कि आगे उसको साथ देगा, उसके हवाले से उसको आउटकम क्या देखने जा रहे हैं? जी, ना सिर्फ साथ देगा बल्कि हम तो उनके पीछे डट के खड़े हैं और ये FPCCI से पहले से हमारा मुतालबा है। FPCCI ने तो तकरीबन 2-2.5 माह पहले इस टॉपिक को उठाया है। हम तो पिछले साल से ये बात कर रहे हैं कि अब ये इस तरह काम नहीं चलेगा, इसके ऊपर नज़र सानी की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि FPCCI ने बहुत अच्छा किया कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रिट दायर कर दी है और अक्सर लोग और आगे से ये जो वज़ीर तवानाई हैं, मेरा ख्याल लगारी साहब उनका नाम है, हाँ जी, तो उन्होंने भी कहा कि सावरन गारंटियाँ दी हुई हैं, हम यकतरफ़ा तौर पे मुआहदे कैंसिल नहीं कर सकते। तो अब भाई हमारा मौक़िफ़ ये नहीं है कि आप यकतरफ़ा तौर पे मुआहदे कैंसिल कर दें। हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये एग्जैजुरेटेड प्राइस के ऊपर आकर लगे हैं। यही प्रोजेक्ट इंडिया में, मलेशिया में, बांग्लादेश में जब लगे तो उनकी कीमत 500 से 600 मिलियन डॉलर थी और हमारे मुल्क में आकर लैंड हुए हैं तो ये $1.25 बिलियन से $1.5 बिलियन के हो गए। तो ये 3 गुना तो ऑलरेडी इसकी प्राइस ज़्यादा है असल से। हम कह रहे हैं इनका फोरेंसिक ऑडिट कराएँ और जो इनकी एसेट की असल वैल्यू है उसको सामने लेकर आएँ और उसके मुताबिक ROI कैलकुलेट करें। हम जितनी अगर हुकूमत ने 17% कही थी तो हम इनको 54% तक ROI देते रहे हैं क्योंकि इन्होंने अपने प्रोजेक्ट्स की कास्ट ही 3 गुना बढ़ाई हुई है। तो मैं तो यही कहूँगा कि हुकूमत से भी और मैं तो अपने बड़ों से भी, FPCCI के लीडरान से भी यही कहूँगा कि इसी चीज़ पर एम्फेसाइज हमें करना चाहिए कि इनका ऑडिट करवाएं और इनके एसेट की ट्रू वैल्यू सामने आए और उसके मुताबिक फिर कैपेसिटी पेमेंट्स जो हैं वो कैलकुलेट हों। मुझे लगता है कि हम ऑलरेडी इन लोगों को इतने पैसे दे चुके हैं कि अगर हम अगले 10 साल इनको 1 टका भी ना दें तो हम इनसे मुफ्त बिजली ले सकते हैं। आखिर में ये बताइएगा कि अगर ये IPPs यानी कि ऑडिट नहीं कराया जाता या हुकूमत आपके मुतालबात जो है वो नहीं मानती, टेबल टॉक तक ही मामला को रखा जाता है, तो फिर आप क्या समझते हैं कि इंडस्ट्रीज़ कहाँ पर स्टैंड करेंगे? क्योंकि हमने देखा कि कराची में इंडस्ट्रीज़ बंद हो रही हैं, मुल्तान में भी इंडस्ट्रीज़ पार्शली जो है वो बंद होना शुरू हो चुकी हैं, तो एक बेरोज़गारी का एक तूफ़ान जो है वो बरपा आएगा, तो उसको कौन रोकेगा?
جی یہ بہت ہی خطرناک سچویشن ہے، اور اسی بات کو ہم بار بار اجاگر کر رہے اور حکومت کو اور اعلیٰ عہدیداران کو درخواست کر رہے کہ کو عقل کے ناخن لیں. یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، یہ ماڈل سسٹینیبل نہیں رہا. اب جب تک انرجی کی کاسٹ کم نہیں ہوئے گی، نہ کوئی انڈسٹری چلے گی، نہ کوئی کاروبار چلے گا، مینوفیکچرنگ بھی بند ہو جائے گی اور زراعت بھی بند ہو جائے گی، اور بھوک بڑھے گی اور جرائم بڑھیں گے اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب ہوئے گی. تو شاید میرا خیال ہے پھر شاید جا کر حکومت کو خود ہی اندازہ ہو جائے کہ اس کے اوپر کچھ کیے بغیر اب گزارا نہیں ہے. اور سیدھی سی بات ہے، صرف فورینزک آڈٹ کرا لیں، پتہ لگ جائے کہ یہ $1.5 بلین کے پروجیکٹ کیسے ہو گئے جو $600 ملین کے تھے. تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. کوئی ساورن گارنٹی کو چیلنج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی معاہدے کینسل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بس ایک فورینزک آڈٹ کرائیں اور ٹرو ویلیو کے اوپر لے کر آئیں ایسٹس کو. میں سمجھتا ہوں مسئلہ یہیں حل ہو جائے گا. بہت شکریہ میاں صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمارے ساتھ پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس میں راشد اقبال صاحب موجود تھے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ معروف صنعت کار حضرات بھی جو ہیں وہ موجود تھے، اور IPPs کے حوالے سے جو ہے وہ آج کے ہم نے اس پروگرام میں جو ہے وہ ڈسکس کیا ہے. اور یہی مطالبہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ صرف فرانزک آرڈر جو ہے وہ کروا لیا جائے اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اگر اس طرح معاملات چلتے رہے تو آنے والے دنوں میں انڈسٹریز کیونکہ اس وقت ڈینجرس زون میں ہے، آنے والے دنوں میں ایک بے روزگاری کا ایک طوفان جو ہے وہ برپا ہوگا. تو اس وقت یہی ہے کہ 14 اگست کے بعد جس طرح تاجر برادری نے بھی جو ہے وہ ہڑتالوں کا اعلان کیا ہے، ملکی ہڑتال کا اعلان کیا، تو اسی طرح اب صنعت کار حضرات بھی جو ہے وہ اب سڑکوں پہ نکلنے کی جو ہے وہ تیاری کر رہے ہیں. اگر ان کی جانب سے یہ کہنا ہے کہ ریٹ بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ میں فائل جو ہے وہ کر دی گئی ہے، تو اس پر بھی جو ہے ان کو کافی امید ہے کہ عدالتیں جو ہیں وہ اس حوالے سے ان کو جو ہے وہ سرخرو کریں گے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں IPPs کا معاملہ کہاں سٹینڈ کرے گا، تاجر برادری کے خدشات دور ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یہ آنے والا وقت بتائے گا. لیکن آج کے پروگرام میں فی الحال اتنا ہی. اپنے میزبان سید زہیب بخاری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.